अस्सलाम वालेकुम जी। आज के अमाल जो मैं इस चैनल पे बता रहा हूँ ये गैबी ताकतें जो अच्छी ताकतें होती हैं उनको पाने के लिए और लकी बनने के लिए, यानी इनकी बरकत से इंसान कभी भी किसी मामले में ऐसा महसूस नहीं करेगा कि वन लकी है। उसे ऐसा महसूस होगा जैसे उसके साथ कोई ना कोई ऐसा जरूर है, ऐसी मखलूक जरूर मौजूद है जो उसकी मदद कर रही है। जितने भी अमाल होंगे अल्लाह के फजल से इनको करने से इंसान हर जगह इज्जत पाता है। इंसान कहीं भी नाकामी से दुचार नहीं होता। इंसान जो अपने आप को दूसरों से कमजोर समझता है उसकी अल्लाह की तरफ से हर मामले में मदद की जाती है, और जहां मदद होती है अल्लाह की, अल्लाह जहां मदद कर देता है वही इंसान लकी होता है। याद रखिएगा, जहां पे अल्लाह किसी इंसान की मदद नहीं करता वहां पे इंसान नाकामियों की गहराई में डूबता चला जाता है। और जब नाकामियां इंसान पे हमलावर होती हैं हर जगह से, किसी इंसान को बार बार अगर नाकामी मिलती है, याद रखिएगा वो इंसान मायूसी की तरफ जाना शुरू हो जाता है। लेकिन यहाँ पे एक बात कही जाएगी कि कभी भी अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह ने हर मसले का हल पैदा किया, सिर्फ इंसान को उसे पाने का तरीका आना चाहिए। अल्लाह को राजी करने का तरीका आना चाहिए, अल्लाह को मनाने का तरीका आना चाहिए। कसरत से कलमा तैयबा पढ़ें, ये पहला नक्श नजर आ रहा है, इसको नकल करके अपने पास रख लें। इंशाल्लाह कहीं नाकामी नहीं होगी। इंशाल्लाह इंसान अपने आप को लकी महसूस करेगा। इंशाल्लाह उसे महसूस होगा जैसे कोई खास ताकतें उसकी हर काम में मदद कर देती हैं। ये ऐसा अमल है जिसे इंसान जैसे ही नकल करके अपने पास रखता है उसे एक सुकून महसूस होगा। उसे रात को ख्वाब में भी कई ऐसी चीजों से आगाह कर दिया जाता है जो आने वक्त वाले वक्त में उसके लिए नुकसानदेह होती हैं। तो उसे आगाह किया जाता है कि वो उनसे बच के रहे, उनसे अपने आप को महफूज करके रखे। उन्हें हमेशा ऐसी बातों से पहले ही आगाह कर दिया जाता है कि जो उनके लिए आने वाले वक्त में नुकसानदेह हो सकती हैं। बड़ा ख़ास अमल है, जब आप करेंगे इंशाल्लाह हमें पूरा यकीन है आप इस नक्श मुबारक को कभी अपने से जुदा नहीं करेंगे। इसका प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल किया जा सकता है, दोनों सूरतों में ठीक है। लेकिन बहनें जब भी नकल करें मखवारी में नकल करके इसे अपने पास ना रखें। वजू बेवजू दोनों सूरतों में रखा जा सकता है। इसके साथ कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह जब याद आए कसरत से पढ़ना इसकी मजीद ताकत को बढ़ा देता है। यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के करना कि वो ज़ात मेरी मदद करेगी तो अल्लाह की ज़ात ज़रूर मदद करेगी। ये नक्श एक तो बरकत के लिए, दूसरा नजर बद से बचाता है, तीसरा असेब से महफूज रखता है, चौथा गैबी इमदाद के लिए हर मामले में मदद के लिए, पांचवा इसका फायदा यह है कि इंसान अनलकी से बदकिस्मत से लकी हो जाता है, खुशकिस्मत हो जाता है। छठा इसका फायदा यह है कि इंसान जो है वो किसी भी काम में नाकाम नहीं होगा। सातवां इसका फायदा यह है कि लोग आपकी इज्जत करेंगे। जो इसको नकल करे, नकल करके इसको बार बार देखना होता है। और साथ इसके खोवा अर्रहमुर्राहिमीन ये कसरत से देख के पढ़ता जाए। जब भी अपने पास रखे चाहे प्लास्टिक की लेमिनेशन करवा ले, तो इसके बाद इसे बार बार देख के ये पढ़ता जाए। कहा जाता है कि अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से इंसान की गैबी मदद भी होती है, इंसान लकी भी होता है। इंसान हर मसले से ऐसे निकल जाता है जैसे कभी उस पर कोई मुश्किल या परेशानी आई ही नहीं थी। अल्लाह की ज़ात उसे निकाल देती है। तो इसको भी एक दुआ ज़रूर आपने आजमाना है, इंशाल्लाह फ़ायदा 100% मिलेगा। इस अमल को करने का खास तरीका है, एक तो इसे नकल किया जाए, या अल्लाह या गफूरू का नक्शा है। ये अल्लाह का सिफाती नाम है। याद रखिएगा कि हर सिफाती नाम के अंदर एक खास तासीर है। बाज़ इंसान अपने आप को इसलिए भी बदकिस्मत समझ रहा होता है कि अल्लाह उससे राजी नहीं होता, लेकिन साथ उसमें सबसे जो बड़ी इंसान में खुद उसमें जो कमी होती है, ऐब होता है, वो ये होता है कि वो अल्लाह की रहमत से मायूस हो चुका होता है।
وہ یہ سمجھ ہی نہیں پاتا کہ وہ غفور ذات ہے، رحیم ہے، رحمان ہے۔ تو یہ نقش یا غفوروں کا نیت کر کے رکھا جاتا ہے کہ اللہ غفور ہے، وہ میری مدد کرے گا، اور اس کے ساتھ یا اللہ یا غفور روزانہ کم از کم 101 دفعہ پڑھنا ہوتا ہے۔ جو انسان اس عمل کو شروع کر دیتا ہے، کسی سے ذکر نہیں کرتا، وہ پوری زندگی کبھی بد قسمتی کی طرف نہیں جاتا۔ وہ ہمیشہ اپنے آپ کو خوش قسمتی ہر کام میں پائے گا۔ وہ ہمیشہ ایسے مسائل سے ایسے نکلے گا جیسے مکھن سے بال نکلتا ہے تو کسی کو پتہ بھی نہیں چل پاتا۔ انسان اپنے آپ کو دوسروں سے خود محسوس کرے گا کہ اللہ نے اس پہ اپنا فضل، اپنا کرم کر رکھا ہے۔ وہ ایسی جگہوں سے کامیاب لوٹے گا جہاں سے دوسرے ناکام لوٹے ہوں گے۔ ہر مہم پہ کامیابی اس کے قدموں میں ہوگی۔ چھوٹا سا نقش ہے یا اللہ یا غفوروں کا، یہی وظیفہ پڑھا جاتا ہے، یہی نقش رکھا جاتا ہے اور انسان کامیاب ہو جاتا ہے۔ ماہواری میں بہنیں عمل کو روک دیتی ہیں۔ وضو بے وضو دونوں صورتوں میں اس کو پڑھا جا سکتا ہے، لیکن نقل جب کریں اس وقت باوضو ہو کے نقل کریں۔ بے وضو کبھی نقل نہیں کرنا چاہیے۔ پرند نکلوانا چاہیں تو پرند بھی اس کا نکلوایا جا سکتا ہے۔ یہ جو نقش مبارک ہے، یہ موکلاتی نقش بھی کہلاتا ہے۔ اس قسم کے لیے پریشانیاں، مصائب، ان کو دور کرنے کے لیے اس کو نیت کی جاتی ہے، نقل کیا جاتا ہے، اور اسے بھی اپنے پاس رکھ لیا جاتا ہے، یا دائیں بازو پہ باندھ لیا جاتا ہے، یا گلے میں پہن لیا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں مزید بتاتا ہوں، اس سے پہلے آپ سے گزارش، آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور بتایا کریں کمنٹس میں، اور اگر خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ چیز بتا دی جاتی ہے۔ اور دعا کے لیے اپنا نام کمنٹس میں لازمن چھوڑا کریں۔ جنہوں نے پہلے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، گزارش ہے ان کے لیے دعا کر دیا کریں۔ اللہ ان کے مسائل حل کرے، اللہ ان کی نیک حاجات پوری کرے۔ تو آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے کریں گے، تو یہ ایک سلسلہ، ایک لڑی بن جاتی ہے۔ یہ سلسلہ ہم نے شروع کیا ہوا ہے، پہلے قریش سب چینل پہ بھی یہ سلسلہ چل رہا تھا اور لوگوں کو بہت فائدہ ملتا تھا، بغیر عملیات کے لوگوں کے مسائل حل ہو جاتے تھے۔ ایک یہ اجتماعی دعا بن جاتی ہے اس طرح، اور آپ کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں پھر شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں۔ صرف نام کومنٹس میں چھوڑ دیا کرے دعا کے لیے۔ باقی یہ نقش اپنے پاس نیت کر کے رکھا جاتا ہے۔ اللہ کا فضل، اللہ کا کرم ہوتا ہے۔ انسان کہیں پہ بھی ان لکی نہیں اپنے آپ کو پائے گا، غیبی مدد حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھول دیے گئے ہیں، ان پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، ان کو لازماً آپ نے سبسکرائب کرنا۔ وہ آج کل خاص طور پہ چال والے تجویزات بھی بتائے جا رہے ہیں، اور وہ وظائف دیے جا رہے ہیں جن سے پہلے بھی لاکھوں لوگوں کو فائدہ مل چکا ہے۔ آپ ان میں واقعات سنیں گے، لوگوں کو کیسے کیسے انہیں فائدہ ملا، آپ ان وظائف کی فضیلت جانیں گے، تو انشاءاللہ آپ بھی وہ ضرور عمال کریں گے اور آپ کو بھی فائدہ ملے گا۔